मुबारक हो मेरे भाइयों, मुबारक हो मेरे दोस्तों। जुम्मतुल मुबारक रबीउल अव्वल का जुम्मा मुबारक आ गया है। तो आपको ये आप देख सकते हैं कि रबीउल अव्वल का जुम्मतुल मुबारक बरकत वाला दिन आ गया है। अगर मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मेरे दोस्तों, अगर आप यानी कि गुर्बत में, तंग दस्ती में आप तंग हो चुके हैं, अगर आप यानी कि गुर्बत में कंगाल हो गए हैं, अगर आपने गुर्बत आपका पीछा नहीं छोड़ती है, तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, आप जुम्मतुल मुबारक के दिन ये वज़ाइफ करते क्या करो, क्योंकि आपको इसमें अल्लाह जल जलाल शान बाबरकत वाला दिन है जुम्मतुल मुबारक का। तो आप ये अमल कर लेते हैं। तो यानी कि आज मैं आपको मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मेरे दोस्तों, आपको 3 छोटे छोटे वज़ाइफ एक साथ मिलाकर मैं बताऊंगा। तो मैं आपको बताऊंगा, आप भी दो मिनट या 1 मिनट में आप ये अमल और वज़ाइफ पढ़ सकते हैं। अगर आप अपनी ज़िंदगी का मुस्तकबिल अच्छा कर सकते हैं, अल्लाह जल जलाल शानहू, मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मेरे दोस्तों, अल्लाह पाक आपको इतने नवाजेगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। क्योंकि अल्लाह जल जलाल शानहू फरमाता है, जब कोई मेरा बंदा या मेरी बंदी कोई भी है, अल्लाह फरमाते हैं कि जो मेरा नाम लेकर, यानी कि वज़ाइफ है, जिस तरीके से मैं आपको ये अमल सारे की सारी बताऊंगा, तो आपको ये किस तरीके से करना है या किस तरीके से नहीं करना है। अगर मैं आपको इजाज़त भी दूंगा, क्योंकि ये वज़ाइफ करने की इजाज़त होनी चाहिए, अगर आप भी इस तरीके का अमल करते हैं तो आपको इजाज़त लेना ज़रूरी है। अगर इजाज़त लेने के लिए अगर आपको क्या करना है, अगर चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट में आपका नाम लिखना है और आगे वीडियो शेयर करना है। क्योंकि हमारे भाई जो भी है, बहन है, जो भी भाई है, कोई भी किसी भी जगह रहते हैं, किसी भी मुल्क में रहते हैं, आप किसी भी जगह रहते हो, लेकिन आप अपने मुल्क में रहते हो या आप मजदूरी के खातिर और किसी शहर से या किसी बाहर मुल्क से गए हो, वहाँ से भी ये अमल कर सकते हैं। मेरे बीन घर में भी ये अमल कर सकते हैं। तो आपको इजाज़त लेने के लिए आप कमेंट में आपका नाम, कमेंट सेक्शन है जो, उसमें नाम आप भेजें और आपने वीडियो ज़रूर पूरा कंप्लीट देखेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करें। उन भाइयों को भी इजाज़त है, अगर वीडियो पूरा कंप्लीट देखेंगे तो आपको समझ आएगी, आपको भी ये मालूम होगा तो वज़ाइफ किस तरीके से ये अमल करना है। अगर आप कट कर स्पिक करके देखेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी, फिर आप कहेंगे हमें वज़ाइफ फ़ायदा ही नहीं देता है। कौन सा ऐसा अमल है जो वज़ाइफ है जो आपको फ़ायदा नहीं दे? क्योंकि अल्लाह जल जलाल शानहू फरमाता है, जब मेरे कुरान पाक का लफ्ज़ है या मेरे अस्माउल हुस्ना यानी कि अल्लाह के जल जलाल शान का नाम मुबारक है, 99 नाम है जो उसको अल्लाह पाक फरमाता है, 6660 कुरान के अंदर आयता है, उसमें बाबरकत वाली आयतें हैं सारी। मेरा 99 नाम है वो भी बाबरकत वाला नाम है। आप वो तरीका नहीं आजमाते हैं, उस तरीके से नहीं पढ़ते हैं और उस तरीके से उस टाइम टेबल से आप काम नहीं करते हैं, यानी वो अमल नहीं करते हैं, तो आपको कहाँ से फ़ायदा होगा। तो मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मैं आपको सारे के सारे बताऊंगा कि आपको इस तरीके से ये अमल करना है, किस तरीके से नहीं करना है। तो आपको परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास यानी कि रिज़्क है, रिज़्क में बरकत नहीं होती है, अगर आपका कारोबार है, कारोबार में बरकत नहीं होती है, अगर आपके घर के अंदर भी बरकत नहीं होती है, अगर आपका औलाद ना फरमान है या आपको रिश्ता नहीं मिल रहा है, तो अल्लाह जल जलाल शान फरमाता है, जब कोई भी लफ्ज़ कोई बंदा बताता है तो वो आपकी फ़ायदे के लिए बताता हूँ मैं। अगर मेरा फ़ायदा इसमें कोई नहीं होगा, क्योंकि मैं आपको इसलिए बताऊंगा कि आप भाई जिस परेशानी में निकलने के लिए अमल कर दें और वज़ाइफ कर दें, तो आपकी भी फौरी वो दुआ, अल्लाह से दुआ मांगेंगे तो कबूल होगी। भाइयों और मेरे बहनों, आप गर्मी है या किसी भी जगह बैठकर ये अमल कर सकते हैं।
اگر آپ کو یہ کام کرنا ہے جمعے کے دن، کسی بھی جمعے کے دن، ربیع الاول کا ہو، ربیع الثانی کا ہو، جمادی الاول کا ہو، جمادی الثانی کا ہو، رمضان المبارک کا ہو، کوئی بھی جمعہ کسی بھی مہینے کا ہو، کسی بھی سال کے جمعہ ہے، اس ٹائم آپ یہ عمل کریں، اس دن کریں، جمعے سے پہلے کریں، جمعے کے بعد بھی کر سکتے، جمعے کی رات کر سکتے ہیں، جمعہ کی شام کر سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی ٹائم ٹیبل کی پابندی نہیں ہے میرے بھائیوں اور میرے بہنوں، میرے دوستوں۔ آپ گھر میں بھی کر سکتے ہیں، مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، دکان میں بھی کر سکتے ہیں، کاروبار میں بھی کر سکتے ہیں، جاب میں ہے وہاں سے بھی کر سکتے ہیں، آپ کو اس میں کوئی بھی دقت وغیرہ نہیں ہوگی میرے بھائیوں میرے بہنوں۔ تو جی ہم چلتے ہیں وظائف اور عمل کے طرف۔ اگر آپ نے چینل سبسکرائب کیا ہوگا تو آپ کے لیے اجازت ہے، آپ بھی کریں، آپ بھی اس کا فائدہ اٹھائیں، کیوں اللہ سے جو مانگیں گے انشاءاللہ تعالی آپ کو ملے گا۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو اول میں درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیم آئے تو درود ابراہیم یہ ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیم ہے۔ اگر درود ابراہیم نہیں آتا، چھوٹا سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پڑھ سکتی ہیں، یا اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد وصحبہ وبارک وسلم یہ پڑھیں۔ یہ آپ کو 7 بار پڑھیں یا 5 بار پڑھیں، یہ آپ کو یہ پڑھنا ہے، درود ابراہیم پڑھیں، کوئی بھی درود آئے، کون سا بھی درود ہے تو وہ درود پڑھیں۔ درود پڑھنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کریں، کیونکہ وظائف آپ کو میں 3 وظائف ساتھ میں بتاؤں گا تو آپ کو اکٹھے کر کے پڑھنا ہے، تو آپ کو کس طریقے سے پڑھنا ہے وہ آپ کو میں اسکرین پر بھی دکھاؤں گا اور اس کا نمبر بھی لگاؤں گا کہ اس طریقے سے اب اس ٹائم اس طریقے سے پڑھنا ہے، اتنے بار پڑھنا ہے۔ تو آپ بھی اس طریقے سے عمل کرنا چاہتے ہیں تو آپ بھی ویڈیو پورا کمپلیٹ دیکھیں گے، اگر اسپیک کر کے دیکھیں گے تو آپ کو پہلے کیا پڑھنا ہے، یا سمیعو یا سمیعو یا سمیعو، یہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین کے اوپر، یا سمیعو یا سمیعو، یہ آپ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ یہ اسکرین پر یہ دیکھ رہے ہیں یا مجیبو یا مجیبو یا مجیبو یا مجیبو، یہ آپ کو یہ پڑھنا ہے 7 مرتبہ۔ یہ 7 مرتبہ پڑھ کے اس کے بعد بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا آپ نے، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اس کے بعد یہ اللہ کا نام جو یہ ہے یہ پڑھو، اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد، یہ آپ کو پڑھنا ہوگا 21 مرتبہ، یعنی کہ آپ نے یہ 21 مرتبہ پڑھ لیا ہے تو اس کے بعد آپ کو یعنی کہ 21 مرتبہ آپ کو یہ پڑھنا ہے اللہ الصمد اللہ الصمد، یہ بھی آپ نے وظائف آپ نے پڑھ لیا تو آپ کو آگے کیا کرنا ہے، تو آپ نے جب آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کے بعد جمعہ کے دن جمعہ والی نماز ہوتی ہے، وہ نماز پڑھ کے بھی کر سکتے ہیں، اس سے پہلے بھی کر سکتے ہیں، میرے بھائی ہے مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، میرے بہن ہے جو بھی ہے گھر میں بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی آپ کو پابندی نہیں ہے۔ تو آپ کو یہ اس طریقے سے یہ عمل کر کے اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہوگا، آپ کو یعنی کہ تسبیح پڑھنی ہوگی، یعنی کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ پڑھیں آپ یعنی کہ 113 مرتبہ، یہ 113 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یعنی کہ یہ ہم نے جو بھی ہمارا وظائف تھا وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اس کے بعد ایک تسبیح یہ پڑھنی ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی فوری دعا قبول کرے گا۔ اس کے بعد دعا مانگیں، اللہ سے گڑ گڑا کے رو کے اللہ سے دعا مانگیں، جو بھی حاجات ہوگی جو بھی ضرورت ہوگی اللہ آپ کی غیبی مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو آپ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، کمنٹ میں اپنا نام ضرور رکھنا۔ السلام علیکم۔